अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लर्न कुरान लाइव चैनल की जानिब से हम आपको खुश आमदीद करते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह सूरतुज़्ज़िलज़ाल सीखेंगे। सूरतुज़्ज़िलज़ाल मदनी सूरत है। इसकी 8 आयत और 1 रुकू है। तजवीद के साथ शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िल्ज़ालहा। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल, इज़ा अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। जा को सख्ती के साथ पढ़ें। बाकी किसी भी हरकत वाले हरफ को खींचना नहीं, लाम साकिन को हिलाना नहीं। यहाँ पर भी लाम साकिन को हिलाना नहीं। अर्दु ज़िल्ज़ालहा। अर्दु रो साकिन से पहले ज़बर है, पुर पढ़ा जाएगा। दाद मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। ज़िल्ज़ा, ज़ा अलिफ मद्दा है, हा अलिफ मद्दा है। दोनों को 1-1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और यहाँ वक़फ़ की सूरत में भी 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और मिलाने की सूरत में भी। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िल्ज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व अख़रजतिल, ख़ा मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। रो ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। बाकी किसी भी हरकत वाले हरफ को खींचना नहीं, लाम साकिन को हिलाना नहीं। अर्दु अस्क़ालहा। अर्दु रो साकिन से पहले ज़बर है, इसलिए पुर पढ़ा जाएगा। रो साकिन, दाद मुस्तालिया है। क़ाफ और अलिफ दोनों पुर पढ़े जाएंगे। क़ाफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। इसके साथ में अलिफ पिया है एक ही कलमे में, ये भी पुर पढ़ा जाएगा। लहा, हा अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे वक़फ़ की सूरत में भी और मिलाने की सूरत में। व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा वक़ालल इंसानु। वक़ालल, क़ाफ और अलिफ दोनों पुर पढ़े जाएंगे। क़ाफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। इसके साथ में एक ही कलमे के अंदर अलिफ ब्या है, वो भी पुर पढ़ा जाएगा। लाम साकिन को हिलाना नहीं। नून साकिन के बाद हुरूफ़ इक़फ़ा का सीना इख़फ़ा हकीकी होगा, गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। सा अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मा अलिफ मद्दा है, हा अलिफ मद्दा है। दोनों को 1-1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और यहाँ हा वक़फ़ की सूरत में भी 1 अलिफ के बराबर खींचेंगे, मिक़दार में खींचेंगे और मिलाने की सूरत में भी 1 अलिफ की मिक़दार के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वक़ालल इंसानु मा लहा वक़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन। यौ वाउलिन है, थोड़ा नरमी के साथ खींच कर अदा करेंगे। मइज़िन, तनवीन के बाद आगे अगला हरफ जो है वो ता है, इसलिए यहाँ पर इख़फ़ा हकीकी होगा, गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा। तुहद्दिसु, तशदीद वाले हरफ को सख्ती के साथ पढ़ें ताकि तशदीद ज़ाहिर हो। अख़बारहा, ख़ा मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। इसको हिलाना नहीं। बा अलिफ मद्दा है, वा ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। हा अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे वक़फ़ की सूरत में भी और मिलाने की सूरत में भी। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बक औहा लहा। बिअन्न रब्बक औहा लहा। नून मुशद्दद पर गुन्ना होगा, रो ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। बाकी किसी भी हरकत वाले हरफ को खींचना नहीं। औ वाउलिन है,
ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے اور یہاں پر الف مدہ ہے، ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور یہاں پر وقف کی صورت میں بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے، ملانے کی صورت میں بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ، واولین ہے، یہاں پر تنوین کے بعد یرملون کا یا ادغام باغنہ ہوگا، صاد مستعلیہ ہے، پر پڑا جائے گا، را پیش کی وجہ سے پر ہوگا، اور نون مشدد پر گنہ ہوگا، الف مدہ بھی ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اشتاتا، یہاں پر وقف بالابدال ہوگا، وقف کی صورت میں ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، دو زبر کو ختم کر کے ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے۔ یہاں پر بھی تا الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یہاں پر لا ہے بیچ آیت کے درمیان میں، یہاں ملا کر پڑھنا بہتر ہے۔ یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم را زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا، رو واولین ہے، اعمالهم ما الف مدہ ہے، میم وقف کی صورت میں میم ساکن پڑا جائے گا، ملانے کی صورت میں اظہار شفوی ہوگا۔ یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم، یہاں تنوین کے بعد یرملون کا لام ہے، ادغام ہوگا گنہ کے بغیر۔ فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرہ، فمن یعمل مثقال، نون ساکن کے بعد یا یرملون کا یا ہے، ادغام باغنہ ہوگا، عین ساکن کو ہلانا نہیں، لام ساکن کو بھی ہلانا نہیں، سا ساکن کو بھی ہلانا نہیں۔ قاف مستعلیہ ہے، پر پڑا جائے گا، اس کے ساتھ الف بھی آیا ہے، وہ بھی پر پڑا جائے گا۔ ذرۃ خیرا یرہ، ذرہ را زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا، تنوین کے بعد حرف حلقی کا خا آیا ہے، اظہار حلقی ہوگا، تنوین کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ خا مستعلیہ ہے، پر پڑا جائے گا، خی یالین ہے، اور تنوین کے بعد یرملون کا یا ادغام باغنہ ہوگا، را پر بھی پڑا جائے گا دو زبر کی وجہ سے، یہاں پر بھی را پر پڑا جائے گا زبر کی وجہ سے، اور ہا ساکن رہے گا وقف کی صورت میں، ملانے کی صورت میں ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرہ، ومن نون ساکن کے بعد یرملون کا یا ادغام باغنہ ہوگا، عین ساکن کو ہلانا نہیں، لام کو بھی ہلانا نہیں، سا ساکن کو بھی ہلانا نہیں، قاف اور الف دونوں پر پڑا جائیں گے، قاف مستعلیہ ہے، پر پڑا جائے گا، اس کے ساتھ الف بھی ہے، وہ بھی پر پڑا جائے گا، را زبر کی وجہ سے پر ہوگا، تنوین کے بعد حرف اخفا کا شین اخفا حقیقی ہوگا، اور را دو زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا، ادغام باغنہ ہوگا، تنوین کے بعد یرملون کا یا آیا ہے، ادغام باغنہ ہوگا، را زبر کی وجہ سے پر ہوگا، اور ہا ساکن رہے گا وقف کی صورت میں۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں۔ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم.